बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे। मैं अपनी हर वीडियो में ये कहता हूँ कि हालात इतनी तेज़ी के साथ बदल रहे हैं कि अगर हम ना बदले तो हम साइकिल मैकेनिक बन के रह जाएंगे या हमारी हैसियत बिल्कुल ऐसे ही हो जाएगी जो आज की दुनिया में 3310 की है। क्योंकि ये दुनिया इस वक्त डिमांड एंड सप्लाई पर चल रही है और चीज़ें जितनी तेज़ी के साथ बदल रही हैं, महंगी महंगी चीज़ें बिल्कुल टके टोकरी हो रही हैं और टके टोकरी चीज़ें जो हैं वो इंतहाई महंगी हो रही है। मैं ये सारी बातें आपको क्यों कर रहा हूं? क्योंकि इसके पीछे है टेक्नोलॉजी और दिफा के मैदान में टेक्नोलॉजी पिछले 2-3 साल के अंदर इतनी तेजी के साथ बदल रही है कि मैदान जंग के डायनामिक्स से लेके ऑप्टिक्स तक हर चीज बदल रहे हैं। और इसी तरह हम पाकिस्तान को भी देख रहे हैं कि पाकिस्तान इस मैदान के अंदर बड़ी तेजी के साथ आगे बढ़ने की कोशिश कर रहा है। अब इस वक्त सबसे बड़ा सवाल यह है कि जो गल्फ मुमालिक हैं, हमारे दौरे वहां पे बहुत ज्यादा होना शुरू हो गए हैं और उनके जो अस्करी हुकाम है, चाहे बहरीन हो, सऊदी अरब हो, उर्दन हो, मिस्र हो, तुर्की हो, वो पाकिस्तान का दौरा क्यों कर रहे हैं? पाकिस्तान इन तमाम इस्लामी मुमालिक के साथ मिलके क्या करने जा रहा है? बड़ी एक्सक्लूसिव डिटेल है, लेकिन इसके साथ ही आपको यह बता दूं कि एक दौर था जब जंगल में कोई खो जाता था तो उसको टॉर्च लेके आग की और आवाजें मार के ढूंढा जाता था, और अगर कोई मर चुका होता था तो उसको ढूंढना बहुत मुश्किल होता था। दिन के वक्त चील और कौवों को देखा जाता था कि वो किस तरफ जा रहे हैं, कहीं वो किसी मुर्दे की तलाश में तो नहीं है। लेकिन अब जो हालात इस वक्त हमारे सामने हैं, मैं आपको एक छोटी सी कहानी सुनाता हूं। जनाब, ये 2024 मई का महीना था, अतवार का दिन था और एकदम से खबर आती है कि ईरान के सदर इब्राहिम रईसी का हेलीकॉप्टर एक डैम के इफ्तिताह के बाद वापसी पर क्रैश हो गया है। सारा दिन ईरान की इंतजामिया सर्च कर रही थी, रेस्क्यू टीमें जो हैं वो जंगलात के अंदर, पहाड़ों के अंदर चप्पा चप्पा छान रही थी। धुंध और बारिश का यह आलम था कि हद निगाह 5 मीटर से ज्यादा नहीं थी, लेकिन कुछ ना हुआ। रात को 8 बजे ईरान ने तुर्की से मदद मांगी। तुर्की मदद के लिए तैयार था और इतने में ही उन्होंने अपना एक ड्रोन रेडी किया। ऐसे में ईरान को एक परमिशन लेने की जरूरत थी अपने सदारती ऑफिस से कि एक बैरूने मुल्क का एक त्यारा या ड्रोन उनकी फिजाई हदूद के अंदर दाखिल हो रहा है। जैसे ही वो 10:20 पर परमिशन ग्रांट होती है, 11:30 पर तुर्की का ड्रोन तुर्की से फिजा में उड़ता है और हम ये देखते हैं कि 12:45 पे वो उस मुकाम पर पहुंच जाता है जहां पे मुबैना तौर पे जहाज क्रैश हुआ था। सर्च शुरू हो गई और रात को 2:36 पे इंतहाई अंधेरा और धुंध के आलम में उसने वो तमाम मलबे की निशानदेही कर दी। वो निशानदेही कैसे की? वो निशानदेही उसने हीट सिग्नल से की, यानी कि जमीन के दर्जा हरारत से मुख्तलिफ कोई भी दर्जा हरारत वहां पे मौजूद हो, चाहे वो इंसानी जिस्म का हो, चाहे वो इंजन की गर्माहट का हो या किसी और तरीके से हो, उसने उसकी निशानदेही करके बैक सिग्नल फौरी तौर पे दे दिए कि यहां पे कुछ ना कुछ मौजूद है। और फिर हमने ये देखा कि इस थर्मल सोर्स की मदद से एक बड़ा जो टारगेट था जिसको ढूंढने की कोशिश की जा रही थी वो मिल गया। आप ये देखें कि ये एक ड्रोन का कमाल था जो एक रिमोट कंट्रोल पर चल रहा था और एक दूसरे मुल्क से आया था। अब इसी तरह हम ये देख रहे हैं कि मैदान जंग भी बड़ी तेजी के साथ बदल रहे हैं, जहां हम ये देख रहे हैं कि $250 मिलियन के फाइटर जेट्स जो काम करते थे, आज वही काम $3 मिलियन के तुर्की के ड्रोन वो काम कर रहे हैं, एयर टू एयर BVR मिसाइल्स को फायर कर रहे हैं। ऐसे में अब चीजों को इतनी तेजी के साथ बदलती हुई चीजों को अडॉप्ट जो भी करेगा वो ही रेलिवेंट रहेगा, वरना जो रह गया पीछे वो फिर आप किस्सा माजी समझे।
اب اس وقت پاکستان یہی کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ اب میں آپ کو بتاؤں کہ ہو کیا رہا ہے۔ دیکھیں گلف ممالک کا پاکستان کے ساتھ معاملات بڑی تیزی کے ساتھ چل رہے ہیں، یہ کوئی نئی بات نہیں ہے، کہنے کو تو یہ پچھلی 7 دہائیوں سے یہ معاملات چل رہے ہیں، لیکن جو پیک اس وقت عرب ممالک اور پاکستان کے درمیان دفاعی معاہدوں کے حوالے سے اور دفاعی تعاون کے حوالے سے ہے، وہ اس سے پہلے ہم نے کبھی نہیں دیکھی۔ اب ہو کیا رہا ہے، دیکھیں جو خبر آئی ہے، آپ کو پتا ہے گزشتہ دنوں ہی کہ کمانڈر رائل سعودی لینڈ فورسز لیفٹیننٹ جنرل فہد بن سعود جو ہیں وہ پاکستان آئے ہیں۔ وہ کیا کرنے آئے ہیں؟ اس سے پہلے ہم نے یہ دیکھا تھا کہ وزیر اعظم نے بحرین کا دورہ کیا، پھر بحرین کی بحریہ کے سربراہ یہاں پہ آئے، کنگ عبداللہ II یہاں پہ آئے، مصر کے حکام یہاں پہ آئے۔ تو یہ سارا کھیل کیا چل رہا ہے؟ تو اس وقت ہمارے پاس جو انفارمیشن آئی ہے اس کے مطابق سعودی عرب نے ویژن 2030 کے مطابق اپنی دفاعی پیداوار جو ہے وہ 50% اپنی ضرورت کا کرنے کا اعلان کیا ہوا ہے، اور اس کے لیے وہ لمبی چوڑی انویسٹمنٹ کر رہا ہے۔ اس سے پہلے آپ کو پتا ہے کہ چاہے آذربائیجان کے ملٹری اتاشی تھے یا ابھی بھی جو ایکسرسائز ہو رہی ہیں جیسے ضرب میدان، کہا یہ جا رہا ہے کہ ڈرون وارفیئرز میں دوسری مشقوں کو اردن کے کنگ عبداللہ نے ویڈیو لنک کے ذریعے دیکھا، اور اس کے بعد اور بھی بہت سے لوگ جو ڈیفرنٹ ممالک کے تھے، ان کے جو ڈیفنس اتاشی تھے، وہ بھی ان ایکسرسائزز کو بڑا ڈیپلی آبزرو کر رہے ہیں۔ پاکستان ان ممالک کو اپنی ایکسرسائزز کیوں دکھا رہا ہے اور یہ ایکسرسائز کے اندر کیوں انٹرسٹ لے رہے ہیں؟ یہ بڑا ہی اہم سوال ہے۔ یہاں پہ ایک بات میں آپ کو بتا دوں کہ چاہے سعودی عرب ہو، بحرین ہو، کویت ہو، قطر ہو، UAE ہو، یہ سب مل کے ایک بڑے عسکری اتحاد کی طرف چل رہے ہیں، اور ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ UAE نے پاکستان کے ساتھ ہتھیار، ٹریننگ، ڈرون سمیت 40 خفیہ معاہدے گزشتہ کچھ عرصے کے اندر کیے ہیں۔ وہ پاکستان سے براق لے رہے ہیں، وہ پاکستان سے شہپر کی پروڈکشن کے اوپر، جوائنٹ پروڈکشن کے اوپر کام کر رہے ہیں، اور اس کے ساتھ ہی پاکستان واریر 9 چین کے ساتھ ایکسرسائزز کر رہا ہے، جس کے اندر ڈرون وارفیئر سمیت اینٹی ٹیررزم ایکٹیویٹیز بھی ہو رہی ہیں، اور ان سب کے لیے ملنے کی ان ٹارگٹس کو اچیو کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے جو بھی اس وقت گراؤنڈ پر ہمیں چیلنجز ہیں۔ اس حوالے سے ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ یہ جو پاکستان سب کچھ کر رہا ہے، ایک طرف چین، دوسری طرف عرب ممالک، تیسری طرف انڈیا اور چوتھی طرف امریکہ، ان سب کو ساتھ لے کر چلنے کا مطلب یہ ہے کہ ڈوئل رسک اور اس کے بدلے میں ڈوئل گین۔ پاکستان وہ ڈوئل گین حاصل کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ ہماری جو پاس اطلاعات ہیں اس کے مطابق پاکستان کی ڈیفنس انڈسٹری میں آنے والے چند دنوں میں $50 بلین کی انویسٹمنٹ کے معاہدے، MOUs اور انویسٹمنٹ ہونے جا رہی ہے۔ پاکستان ڈرون انڈسٹری کے اندر، پاکستان دیگر ہتھیاروں کی انڈسٹری کے اندر، پاکستان فائٹر جیٹ انڈسٹری کے اندر اپنی مہارت، تکنیک، تربیت، ٹرانسفر آف ٹیکنالوجی ہر چیز فراہم کر رہا ہے، اور دوسری طرف سے فنڈز فراہم کیے جا رہے ہیں۔ اور اس حوالے سے جو خبریں ہمارے پاس آئی ہیں کہ پاکستان 4.5 جنریشن کا فائٹر جیٹ بنانے جا رہا ہے، جس کے اندر سعودی عرب کی بڑی انویسٹمنٹ ہوگی، اور پاکستان JF-17 تھنڈر بلاک 3 کے جو جیٹ تیارے ہیں وہ بھی کچھ گلف ممالک کو دینے جا رہے ہیں۔ اس حوالے سے ISPR کی ایک سٹیٹمنٹ بھی ہمارے سامنے آئی تھی کہ ایک دوست ممالک کے ساتھ MOU JF-17 تھنڈر بلاک 3 کا سائن ہو چکا ہے۔ دوسری طرف ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ مصر میں بھی ایک نمائش جاری ہے، اور وہاں پہ فتح 1 اور فتح 2 کے حوالے سے بڑی کہا یہ جا رہا ہے کہ انہوں نے جھنڈے گاڑ دیے ہیں، اور اس کے علاوہ شہپر 3 اور ڈیفرنٹ میزائلز جو پاکستان بنا رہا ہے وہ سب کی نمائش کی گئی ہے، جس کے اندر بہت زیادہ انٹرسٹ لیا جا رہا ہے۔ اب ایک طرف ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ عرب ممالک اور پاکستان کا اینٹی اسرائیل، اینٹی انڈیا محاذ بن چکا ہے، دوسری طرف ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ امریکہ اور چین آپس میں بڑی تیزی کے ساتھ اسلحے کی دوڑ میں
उलझे हुए हैं। और तीसरी तरफ हम ये देख रहे हैं कि यूरोप भी एक दीवार बनाने जा रहा है। आपने दीवारें चीन का नाम तो सुना होगा, लेकिन ये जो दीवार है ये एंटी ड्रोन्स दीवार है। तो अब आप इस बात को बड़े अच्छे तरीके से समझ सकते हैं कि चीजें कितनी तेजी के साथ बदल रही हैं और हमें भी उन्हीं बदलते हुए हालात के साथ बदलना है। अगर हम आप ये समझ लें कि बचपन में मैं टांगा घोड़ा जो होता था उसके ऊपर हम सफर करते थे और ये चिंगची रक्शे टाइप और उसके बाद गाड़ियां इक्का दुक्का ही 90 की दिहाई में नजर आती थी। लेकिन अब चिंगची रक्शे भी बंद कर दिए गए हैं पाकिस्तान जैसे मुल्क में और नई चीजें आ रही हैं। पेट्रोल गाड़ियों की जगह पे इलेक्ट्रॉनिक गाड़ियां आ रही हैं। तो इस टेक्नोलॉजी को अगर हम अडॉप्ट नहीं करते तो फिर हम दुनिया से बहुत पीछे रह जाएंगे। लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि पाकिस्तान बड़ी तेजी के साथ इसके ऊपर काम कर रहा है और बड़े खातिर ख्वाह और अच्छे रिजल्ट हमारे सामने आ रहे हैं। इस हवाले से आपको अपडेट करते रहेंगे। अभी तक के लिए इतना ही, आइंदा तक के लिए इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।